अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। दोस्तों आज हम एक नया एक टॉपिक हमने तलाश क्या किया है, बल्कि एक हमारे दोस्त की फरमाइश हमारे पास आई है कि आप उस पे आप एक वीलॉग करें कि अगर जो सियासतदान है उसे कैसा होना चाहिए तरक्की पजीर मुल्कों के लिए, या ख़ास तौर पे हम पाकिस्तान के कॉन्टेक्स्ट में देखें तो सियासतदान कैसा होना चाहिए। और तो मेरी इस सिलसिले में अर्ज़ है कि अगर हम थोड़ा सा पीछे हिस्ट्री में जाएं, बिफोर बीसी जाएं, तो अफलातून और उसके बाद जो आने वाले फ़िलासफ़र्स हैं वो सुकरात है, और उसके बाद अरस्तू है, बाकी सारे जो थे फ़िलासफ़र, उनका एक मरकज़ी नुक्ता ये था कि हुक्मरान को फ़िलासफ़र होना चाहिए, और ऐसा फ़िलासफ़र जो दूर अंदेश हो और दूर तक उसकी एक विजनरी अप्रोच हो, और वो बाकी जो उसके नीचे ब्यूरोक्रेसी है वो एक मिशनरी जज्बे के साथ काम करे। लेकिन ये फ़िलासफ़र ऐसा हो कि उसके पास कोई ज़ाती प्रॉपर्टी या जायदाद इस हद तक ना हो कि वो उसको इनहेरिट कर सके। हाँ, उसकी दस्तरस ज़रूर हो कि वो जो भी पसंद करना चाहता है, कहीं एक्वायर करना चाहता है, कहीं शादी करना चाहता है, या कोई कोई चीज़ हासिल करना चाहता है तो हासिल कर ले, लेकिन उसके मरने के बाद वो उसको उसकी चीज़ें इनहेरिट नहीं होंगी, ताकि उसकी जो एक ग्रीड है, एक नेचुरल इंस्टिक्ट है ग्रीड की कि मैं अपनी औलाद को चीज़ें मुंतकिल करूँ, वो ख़त्म हो जाए, और उससे करप्शन का रास्ता बंद होता है। ये तो एक प्रीवियस, हम अगर बिफोर बीसी हिस्ट्री में जाएं तो ये है। यानी उसके बाद अम्पायर्स खड़ी हुई, रूम की भी और फारस की भी, ये बड़ी बड़ी अम्पायर थी। इराक की भी अम्पायर बड़ी अम्पायर थी। नेचुरली कॉन्टिनेंट में भी, हिंदुस्तान में भी बड़ी बड़ी अम्पायर्स थी। लेकिन हम बात करते हैं रियासत मदीना की कि रसालत माब जब अपने सहाबा कराम में बैठते थे तो वो अगरचे अपने जाहो जलाल से, और वो एक अफाकी हुस्न था उनके चेहरे पर, तो वो तो मुमताज़ नज़र आते थे, लेकिन वो ऐसे बैठते थे कि पता नहीं चलता था। सबके दरमियान में ज़मीन पर बैठते थे, और कोई इन्होंने एक अलहदा से कोई चीज़ ऐसी नहीं बना दी थी कि वो मुमताज़ या अलहदा नज़र आए। और उसके बाद भी आप देखें कि जो हमारे हुक्मरान थे, अब खिलाफत राशिदा तक देखें कि वो उन्होंने कोशिश ये की कि वो आम लोगों से, वो चादर वाली बात तो खैर सबको पता है कि दूसरी चादर कहाँ से आई, लेकिन इसके साथ साथ ये कहा गया कि आप अपने जो दरबान है उसको मत रखें, डेवड़ी पे दरबान मत रखें, आप छना हुआ आटा मत खाएं, और आप बारीक कपड़ा मत पहने, ताकि आप में आम आदमी से बढ़ के कोई नफासत जब आ जाती है तो फिर आपका जहन किसी और तरफ माइल होता है, पैसा इकट्ठा करने के लिए या चीज़ें एक्वायर करने के लिए। बल्कि एक गवर्नर शायद थे, तो उन्होंने कहा जी मुझे ताइफ मिले हैं, तो जब पूछा गया कि इतना सारा माल कहाँ से बनाया, तो कहना जी ताइफ मिले हैं, और कहा गया अगर तुम यहाँ पर इस ऑफिशियल ना होते तो तुम्हें कौन ताइफ देता। अब बैन ही इस केस को अगर आप पाकिस्तान पे लें कि जो हमारे प्राइम मिनिस्टर्स हैं या हमारे जो ऑफिसर्स जाते हैं उनको जो ताइफ मिलते हैं, किस चीज़ के होते हैं, वो नेचुरली उनको एक ऑफिशियल कैपेसिटी में मिलते हैं जो रियासत के होते हैं। ठीक है, आपने रजिस्ट्रेशन कर ली कानूनी तौर पे 20% दे के या 50% दे के, आप ना वो तहफ़ घर भी ले जाते हैं, उनको डिस्पोज ऑफ भी चले कर देते हैं, लेकिन इखलाकी नुक्ता नज़र से और उसका जो एक मॉरल इम्पैक्ट है उसको आप देखें तो वो एक बहुत ही नामुनासिब बात लगती है कि आप चंद करोड़ में कुछ चीज़ें लें और उसे 5-6 गुना ज़्यादा करके बेच के आप 4 पैसे इकट्ठे कर लें, और फिर अपने आप को ये भी कहेंगे जी मैं एक आला इखलाकी म्यार पर जो हूँ फाइज हूँ। और बाद में जो हमारे पास खिलाफत राशिदा के बाद में आने वाले जो उमवी थे और अब्बासी थे, उन्होंने भी जो पैसा इकट्ठा किया बैतुल माल से अपने ज़ाती ख्वाहिशात के लिए, तो उन्होंने जो जाओ हशमत अपनी बनाई, और जो उनका जलाल था दरबार का, तो वो और जिस तरह पैसा खर्च किया अपने ख़ानदान पर और अपने महल्लात पर, वो भी आप के लिए अगर उसको आप देखें तो वो ऐसा लगता है कि जैसे गरीब आदमी से पैसा छीन के देहातों से और मफलूक हाल लोगों से उसके कैपिटल पर खर्च किया गया। यही हाल पाकिस्तान में है कि पाकिस्तान में आप देखें कि अगर आप रायवेंड के महलात में रहते हैं या पाकिस्तान से बाहर आपने प्रॉपर्टी बनाई हुई है, ठीक है आप पॉपुलर हैं, आपके पास पार्लियामेंट की अक्सरियत भी है, लेकिन एक सियासतदान के लिए जो आइडियल सियासतदान है, ये बहुत मुनासिब नहीं लगता कि आप सैकड़ों एकड़ पर मुश्तमिल जो महल्लात हैं उसमें रहते हैं, और आपके जो खाने पीने के बर्तन हैं वो सोने चांदी के अगर नहीं भी हैं, तो आपके जो पर्स हैं या आपके जो लिबास हैं वो आम आदमी से बहुत हटके हैं। कनाल 2 कनाल 3 कनाल 4 कनाल, चलो घर बना लें ठीक है, या आप बनी गाला की तरह भी देख लें तो उसमें क्या आप सैकड़ों
کنال کے گھر میں آپ رہتے ہیں اور آپ یہ پوز یہ کرتے ہیں کہ جی آپ ریاست مدینہ کے سربراہ ہیں، یا آپ یہ پوز کرتے ہیں کہ ہیلی کاپٹر کا کیس دیکھ لیں، بتایا جاتا ہے کہ 98 کروڑ شاید 98 کروڑ روپے خرچ ہوا ہے. چلیں اتنا نہیں بھی ہوا کیونکہ ہیلی کاپٹر جو تھا وہ ریاست کی ملکیت تھا، آپ اسے کمرشل ایکٹیویٹی نہ بھی گنیں، تب بھی آپ پائلٹ کی تنخواہ 2-2.5 لاکھ سے کم کیا ہوگی، کتنا پیٹرول اس میں لگا ہوگا. اور پھر اگر آپ اس کی فائنینشیل کاسٹ نکالیں کہ وہ ہیلی کاپٹر کسی اور مقصد کے لیے استعمال نہیں ہوتا، صرف پرائم منسٹر کے ذاتی استعمال کے لیے. بنی گالا سے آپ پرائم منسٹر ہاؤس تک جو 15-20-30 کلومیٹر کا فاصلہ بنتا ہے، آپ آرام سے جا سکتے ہیں. اور یہ جو سیکورٹی کے نام پر بے پناہ گاڑیاں ساتھ چلتی ہیں، میں صرف کسی ایک کا نام نہیں لیتا، بلکہ آپ دوسری طرف آ جائیں کہ آئیڈیل سیاستدان کیا ہوتے ہیں. اوپر بیٹھے ہیں جو ایک سیاستدان ہیں، ان کے بھائی جو ہیں پرائم منسٹر بنے ہیں، ٹھیک ہے، پارلیمنٹ کی اکثریت ہے، ٹھیک ہے، بن جائیں. لیکن نیچے ان کا بیٹا بیٹھا ہوا ہے، اور جو بڑا بڑا پروونس ہے وہاں بیٹا جو ہے اس کا حکمران ہے. پھر خبر یہ چل رہی ہے کہ شاید مریم کو وہ گورنر بنائیں. تو ایسے لگتا ہے کہ یہ جو ایک سلطنت ہے کسی ایک فیملی کی، مناسب نہیں ہے، اچھا نہیں لگتا. زیادہ بہتر ہوتا کہ یہ ایک عام آدمی کی طرح زندگی گزارتے. پھر آپ دیکھیں کہ آپ اپنی اولاد کو بھی ڈس اون کرتے ہیں. غلطی ہوئی آپ کے اور خدا کے درمیان کا معاملہ ہے. آپ کم از کم اگر اتنے سچے اور صادق امین ہیں تو کم از کم جو آپ کی اولاد ہے آپ کے بستر پر پیدا ہوئی ہے، آپ اس کو اون کریں. اچھا تو پھر وہ ہوا نا کہ جو ایک طلاق یافتہ خاتون ہے وہ آپ کے بچے کو اور بچی کو آپ لک آفٹر کر رہی ہے اور خیال رکھ رہی ہے. تو آئیڈیل سیاستدان میرے خیال میں وہ ہے جو عوامی ہو، عوام کے درمیان میں رہتا ہو، اور یہ ساری مصیبتیں اور یہ ساری جو ہمارے پاس قباحتیں آئی ہیں یہ 80s سے بعد میں آئی ہیں، جو غیر جماعتی بنیاد پہ الیکشن سٹارٹ ہوئے اور لوگوں کو نوازنے کی کوشش کی گئی تاکہ ایک ہلکا اثر بنایا جائے آپ کے لیے. اس سے پہلے آپ سکندر مرزا کو دیکھیں کہ وہ جب یہاں سے گیا ہے تو ایک ہوٹل میں نوکری کر رہا تھا. یحییٰ خان کو دیکھیں، اس کی اولاد ہے، یا اس کے پاس بھی کوئی خاص پراپرٹی نہیں تھی. یہ جو پولیٹیشین ہیں، جو سیاستدان ہیں، ان کو یہ سوچنا چاہیے کہ اگر وہ تاریخ میں زندہ رہنا چاہتے ہیں ایک بڑے آدمی کی حیثیت سے، تو مناسب یہی ہے کہ وہ ایک عام آدمی کی سطح پر اتر آئیں. ٹھیک ہے، پاکستان میں جو ہمارے اکنامک صورتحال ہے اور ہماری جو اکانومی کی پوزیشن ہے اس میں ہمیں بہت ٹائم چاہیے ہوگا. لیکن جب عام آدمی دیکھے گا کہ میرا پرائم منسٹر بھی پاکستان کی بنی ہوئی گاڑی پہ سفر کر رہا ہے، ہماری طرح ہے، زیادہ کرو فر نہیں ہے، اور اس کی جو دفاتر ہیں وہ بھی مطلب ہے کوئی اس سے کوئی، آپ دیکھیں آپ گاڑی کھڑی کریں نا محلے میں، کسی ایسے محلے میں جہاں پہ کوئی تھوڑی غریب کلاس رہتی ہے، تو آپ کی گاڑی کو بچے نا اسکریچ ڈال جاتے ہیں. یہ وہ نفرت ہے جو ایک امیر اور ایک رچ کلاس اور ایک ڈپرائیو کلاس میں، ہیوز اور ہیوز ناٹ کے درمیان کی جنگ جو ہے نا، ان کے بچوں میں بھی سرایت کر گئی ہے. اور نیچرلی اگر آپ کو پاکستان کو سیو کرنا ہے تو جو آئیڈیل سیاستدان ہے اس کو ایسا ہی ہونا چاہیے کہ وہ خاص طور پہ جب وہ اقتدار میں ہو تو اس کی جو پراپرٹی میں بے پناہ اضافہ ہے وہ نہیں ہونا چاہیے، جیسا کہ دونوں طرف ہوا، ادھر بھی ادھر بھی. بہت شکریہ. اگر آپ پسند کریں تو چینل کو آپ سبسکرائب کر لیجئے. خواجہ منیر، بہت شکریہ.